ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं अख्तर सुहेल, उर्दू मुअल्लिम, फ़ारूक़ बॉयज़ हाई स्कूल मैसूर, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका इस्तक़बाल करता हूँ। अज़ीज़ बच्चों, आज मैं सबसे पहले आपके सामने हिंदुस्तान की एक अज़ीम शख्सियत की तस्वीर बता रहा हूँ। उम्मीद है आप इसे पहचान लेंगे। कौन है ये? हाँ, हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। और आप देख रहे हैं कि आपने अपने सीने पर एक गुलाब को सजाया है। इसके ताल्लुक़ से आप कहते थे, मैंने एक फूल जो सीने पे सजा रखा है, इसके पर्दे में तुम्हें दिल से लगा रखा है। था जुदा सबसे मेरे इश्क़ का अंदाज़ सुनो, मेरी आवाज़ सुनो, प्यार का राज सुनो। अज़ीज़ बच्चों, जिस तरह पंडित नेहरू ने हम हिंदुस्तानियों को एक फूल के मानिंद अपने दिल से लगा रखा था, इसी तरह उर्दू ज़बान की मोहब्बत को अपने दिल में बसा रखा था। लिहाजा मोहम्मद रफ़ी अंसारी ने जवाहरलाल नेहरू की इस उर्दू दोस्ती को इस सबक में लिखा है। आपकी निसाबी किताब में सबक नंबर 6 है और उन्वान है जवाहरलाल नेहरू की उर्दू दोस्ती। मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद रफ़ी अंसारी। हाँ तो बच्चों, सबसे पहले हम मोहम्मद रफ़ी अंसारी का तारुफ़ जान लें, उनसे मुतारुफ़ हो जाएं। तख्लीक़कार मोहम्मद रफ़ी अंसारी 1 जून 1951 को भिवंडी ज़िले थाना में पैदा हुए। ज़िले थाना महाराष्ट्र में आता है। वो मज़मून निगार, शायर और कालम नवीस भी हैं। उनके 2 मिज़ाहिया मज़ामीन के मजमे ख़ीमियाज़ा और रफ़ा दफ़ा शाये हो चुके हैं। बच्चों की नज़मों पर मुश्तमिल 2 मजमुए ज़मीन के तारे और जुग जुग जियो मंज़र आम पर आए हैं। अज़ीज़ बच्चों, ये जो मज़मून है ये एक सवाने मज़मून है। जवाहरलाल नेहरू की उर्दू दोस्ती एक सवानी मज़मून है। ये मज़मून सवाने मज़मून इसलिए कहलाता है क्योंकि इसमें मुसन्निफ़ ने नेहरू जी की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ वाक़यात को पेश किया है। मुसन्निफ़ मोहम्मद अंसारी ने इस मज़मून में जवाहरलाल नेहरू की ज़िंदगी से जुड़े कई अहम शख्सियात का और वाक़यात का ज़िक्र किया है, जिसकी रोशनी में हमें नेहरू जी की उर्दू दोस्ती साफ़ नज़र आती है। आइए सबसे पहले हम नेहरू जी के अहले ख़ानदान से मिलें। अब देखिए, ये तो हैं जवाहरलाल नेहरू और ये उनके वालिद हैं। वालिद मोतीलाल नेहरू हैं, फिर वालिदा हैं, फिर अहलिया हैं। अहलिया मतलब उनकी बीवी हैं कमला नेहरू, और आखिर में यहाँ तस्वीर है, यहाँ इंदिरा गांधी की है जो जवाहरलाल नेहरू की बेटी हैं। मुसन्निफ़ का कहना है कि नेहरू और उनके तमाम ख़ानदान वाले उर्दू ज़बान से बखूबी वाकिफ़ थे
اور کہتے ہیں کہ ان کے والد موتی لال نہرو اردو اور فارسی سے بہت اچھی واقفیت رکھتے تھے۔ اس کی مثال یہاں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ یہ دیکھیے پنڈت جواہر لال نہرو کی شادی کا دعوت نامہ ہے جو ان کے والد موتی لال نہرو نے شائع کروایا تھا۔ یہ رخہ ہے نہرو جی کی شادی کا، اور یہاں اردو میں اور فارسی زبان میں یہ الفاظ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ اردو نہرو جی کی والدہ، اہلیہ، دادی اور نانی کی مادری زبان تھی۔ ٹھیک ہے بچوں، اب نہرو جی نے اردو کس سے سیکھی؟ نہرو جی نے احمد نگر کی اسیری کے دوران، اسیری کے معنی قید کے دوران، نظر بندی کے دوران مولانا ابوالکلام آزاد سے اردو کا درس لیا۔ بچوں آپ جانتے ہیں مولانا ابوالکلام آزاد ہیں جو اردو اور عربی کے زبردست عالم ہیں۔ کئی دنوں تک جواہر لال نہرو اور مولانا ابوالکلام آزاد احمد نگر کی جیل میں، جو اصل میں ایک قلعہ تھا، انگریزوں نے اسے ایک جیل کے طور پر استعمال کیا تھا اور سیاسی مجرموں کو وہاں نظر بند رکھتے تھے، سب سے الگ تھلگ رکھتے تھے۔ تو اس وقت نہرو جی مولانا آزاد کے ساتھ کئی دنوں تک رہے، اور اس دوران نہرو جی نے مولانا ابوالکلام آزاد سے اردو کا درس لیا۔ درس لیا مانے ان سے سبق لیا، ان سے پڑھا۔ ٹھیک ہے، اسیری کے معنی کیا ہیں؟ قید، یعنی نظر بندی کے دوران۔ پھر محمد رفیع انصاری نے ایک اچھا واقعہ یہاں بیان کیا ہے۔ یہاں تصویر میں ہم دیکھ رہے ہیں پنڈت جواہر لال نہرو ہیں اور ان کے ساتھ ان کی بیٹی اندرا جی ہیں۔ پنڈت جواہر لال نہرو کی بیٹی اندرا جی ان سے ہمیشہ خط میں اردو اشعار کی فرمائش کیا کرتی تھیں، یعنی اپنے والد سے کہتی تھیں کہ مجھے جب بھی آپ خط لکھیں، خط میں اردو کے اشعار لکھیں، کیونکہ مجھے اردو کے اشعار بہت پسند ہیں۔ تو احمد نگر جیل سے لکھے گئے اپنے ایک خط میں وہ اندرا جی کو لکھتے ہیں۔ کیا لکھا تھا؟ دیکھیے، تم نے ہر خط میں مجھے اردو کا شعر لکھنے کو کہا تھا، لیکن میں نے اس پر عمل نہیں کیا کہ اردو یا ہندی کے خطوط سنسر والے روک لیتے ہیں، وہ ان میں کچھ خفیہ معنی پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو پنڈت جواہر لال نہرو کے اس اقتباس میں دو الفاظ معنی طلب ہیں، اس کے معنی جاننا ضروری ہے۔ ایک ہے سنسر، سنسر یعنی پوچھ تاچھ کرنا، احتساب کرنا، کسی بات سے روکنا، کیونکہ یہ قید میں تھے، نظر بند تھے اور وہاں خط و کتابت کی پابندی تھی۔ انگریزوں کو ڈر تھا کہ وہ اشعار کی شکل میں کوئی خفیہ باتیں عوام تک نہ پہنچائیں، اپنے دوست رشتہ داروں تک نہ پہنچائیں۔ اس واسطے اگر اردو کے یا ہندی کے اشعار اس میں ہوتے تو وہ سوچتے کہ یہاں کوئی خفیہ باتیں ہو رہی ہیں، اس پر روک لگا دیتے تھے۔ اس واسطے نہرو جی کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ اردو اور ہندی کے اشعار نہیں لکھ سکتا۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ایک اور واقعہ دیکھیے۔ اسی خط میں ایک شعر انہوں نے لکھا، اور ایک شعر کس کا ہے؟ کس کی تصویر؟ غالب کی تصویر ہے، جو اردو کے بڑے شاعر، اور ان کا یہ شعر نہرو جی نے لکھا ہے: ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے۔ اور ان کے مقابلے میں، اس شعر کے مقابلے میں نہرو جی نے نظم طبع طبائی، یہ ایک شاعر ہیں نظم طبع طبائی، ان کا بھی ایک شعر انہوں نے لکھا: اس طرح طے کی ہیں ہم نے منزلیں، اس طرح طے کی ہیں ہم نے منزلیں، گر گئے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے۔
دونوں اشعار کا موازنہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ غالب کا جو یہ شعر ہے یا غالب کی جو دوسرے اشعار ہوتے ہیں تھوڑے مشکل ہوتے ہیں، ان کے مقابلے میں جو نظم طبائی یا دوسرے شعراء ہیں ان کے اشعار جو ہیں وہ آسان ہوتے ہیں۔ چنانچہ کہتے ہیں پنڈت جواہر لال نہرو شاعروں کا موازنہ کرتے ہوئے کہتے ہیں غالب کے اشعار قدرے مشکل ہوتے ہیں، قدرے مشکل ہوتے ہیں یعنی تھوڑا مشکل ہوتے ہیں، ان کے مقابلے میں اردو کی ہلکی پھلکی شاعری زیادہ مفید ہے، زیادہ کارآمد ہے۔ بیٹی کے نام خط لکھتے ہوئے اگر پنڈت نہرو اردو کے اشعار لکھتے تو عموماً شعر کا انگریزی ترجمہ بھی کرتے تھے تاکہ ان کی بیٹی اندرا جی اچھی طرح اس شعر کو سمجھ لیں۔ اور اس کے علاوہ ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ پنڈت جواہر لال نہرو کو انگریزی اور اردو دونوں زبانوں پر کس طرح عبور حاصل تھا۔ اب ایک اور واقعہ محمد رفیع انصاری نے بیان کیا ہے، کیا کہتے ہیں کہ ایک قاضی عبد الودود جو ایک محقق ہیں اردو کے، انہوں نے ایک واقعہ بیان کیا ہے نہرو جی کی اہلیہ کا۔ نہرو جی کی اہلیہ کون ہیں؟ کملا نہرو۔ کہتے ہیں جن دنوں اردو کے مشہور محقق مانے تحقیق کرنے والے، ریسرچ اسکالر قاضی عبد الودود سوئٹزرلینڈ کے ایک نرسنگ ہوم میں زیر علاج تھے، زیر علاج مانے علاج کروا رہے تھے، انہی دنوں کملا نہرو بھی وہیں بغرض علاج مقیم تھیں، یعنی علاج کے واسطے ٹھہری ہوئی تھیں۔ تو وہاں کیا ہوا؟ قاضی عبد الودود کہتے ہیں قاضی صاحب کے مطابق کملا نہرو اردو جانتی تھیں اور برآمدے میں آرام کرسی پر دراز اردو کی کتابیں پڑھا کرتی تھیں۔ محمد رفیع انصاری یہاں ایک دلچسپ واقعہ بیان کر رہے ہیں، اور یہ واقعہ پنڈت جواہر لال نہرو اور فراق گورکھپوری کی زندگی سے جڑا ہے، اور اس واقعے سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ پنڈت جواہر لال نہرو اردو کے کتنے بڑے ماہر تھے، اور اس کے علاوہ ان کا ظریفانہ مزاج کیسا تھا اس کا بھی ہمیں بخوبی اندازہ ہو سکتا ہے۔ تو یہاں فراق گورکھپوری کسی زمانے میں نہرو جی کے سیکریٹری تھے۔ جس زمانے میں سہائے فراق گورکھپوری الہ آباد یونیورسٹی میں انگریزی کے استاد تھے، یہاں دیکھیے الہ آباد یونیورسٹی ہے اور فراق گورکھپوری انگریزی پڑھاتے تھے، انہی دنوں کا ایک واقعہ ڈاکٹر محمد حسن نے اپنے مضمون نہرو اور میں تحریر کیا ہے۔ کیا لکھتے ہیں دیکھیے، جواہر لال نہرو کی جیل یاترا کا سلسلہ جاری تھا۔ جیل یاترا کا سلسلہ دیکھیے، زبان محمد حسن کی کتنی اچھی ہے۔ جیل یاترا، یاترا کسے کہتے ہیں؟ کسی مقدس سفر کو کہتے ہیں، جس طرح ہم حج کے لیے یا عمرے کے لیے جاتے ہیں یا دوسرے کاشی کے لیے سفر کرتے ہیں، اس طرح گویا ان سیاسی لیڈروں کا جیل یاترا گویا، جیل کو جانا گویا یاترا ہو گیا تھا۔ جیل سے چھوٹ کر آئے تو ملنے والوں میں ایک صاحب کا کارڈ سامنے آیا، لکھا تھا آر سہائے فراق۔ نہرو جی نے ذہن پر زور ڈالا، کچھ یاد نہ آیا کہ کون یہ آر سہائے فراق ہیں، معلوم نہیں ہوا۔ اتنے میں فراق صاحب داخل ہوئے۔ جواہر لال نہرو نے تپاک سے خیر مقدم کیا، تپاک سے مانے گرم جوشی کے ساتھ ان نے خیر مقدم کیا، استقبال کیا۔ کہا، ارے رگھوپتی تم ہو، فراق کب سے ہو گئے؟ ارے رگھوپتی تم ہو۔ فراق مانے ایک مانے جدائی کے بھی آتے ہیں اور دوسرا یہاں ان کا تخلص بھی ہے۔ فراق صاحب نے مختصر لفظوں میں جواہر لال نہرو کی جیل یاترا کے دوران شاعری کرنے کا حال سنایا۔ بولے، اس بار جیل گیا تو تم
रघुपति सहाय से आर सहाय फिराक हो गए। यानी पहले क्या नाम था? रघुपति सहाय था, बाद में क्या हुए? सिर्फ शॉर्टकट हो गया उनका, आर सहाय फिराक हो गए। अगली बार जेल गया तो तुम फ़कत हाय फिराक रह जाओगे। बच्चों जानते होंगे हाय फिराक कब कहते हैं? जब किसी का नुकसान हो जाता है, कोई इस दुनिया से चला जाता है तो उसके ताल्लुक़ से कहते हैं हाय फिराक। तो ये पंडित नेहरू का ज़रीफ़ाना मिजाज था और उर्दू फहमी की एक मिसाल थी। अब उसके बाद देखिए एक और वाक़या, ये मोहम्मद रफ़ी अंसारी कहते हैं, ये जानकर शायद बहुत लोगों को ताज्जुब हो कि पंडित नेहरू लाल को अलीफ से नहीं बल्कि आइन से लिखते थे। लाम अलीफ लाम लाल नहीं लिखते थे बल्कि लाम आइन लाम लाल लिखते थे। ज़फ़र पयामी अपने एक मज़मून में लिखते हैं, मिस्र के जमाल अब्दुल नज़ीर के दौरे हिंद के मौके पर एक महफ़िल में नेहरू जी ने अब्दुल नासिर से कहा कि मेरे नाम के तीनों अल्फाज जवाहर, लाल और नेहरू अरबी या फ़ारसी से आए हैं। तो जमाल अब्दुल नासिर जो ज़बान के माहिर भी थे, ये सुनकर जवाब दिया कि ये अल्फाज फ़ारसी नहीं खालिस अरबी हैं। लाम अलीफ लाम लाल अगर हम लिखें तो वो फ़ारसी लफ्ज़ है जिसके माने सुर्ख के हैं। लाम आइन लाम लाल लिखें तो वो अरबी लफ्ज़ है जिसके माने रूबी के हैं, यानी सुर्ख हीरा है। ठीक है, तो इससे भी उर्दू दोस्ती जवाहरलाल नेहरू की साबित होती है। अब एक और बात है, उर्दू के लिए उन्होंने किस तरह क़ानून से भी लड़ा। जमहूरियाए हिंद की आइन साज असम्बली में ज़बान के सवाल पर बहस जारी थी। सवाल ये था कि किन ज़बानों को 8वें जदूल में रखकर कौमी ज़बान का दर्जा दिया जाए। यानी जब हिंदुस्तान का आइन तैयार हो रहा था तो वहाँ 8वें जदूल में कौमी ज़बानों को रखा गया कि कौन कौन सी ज़बानें कौमी ज़बानें हो सकती हैं। तो उस वक्त बाज़ लोग ये चाह रहे थे कि उर्दू को इसमें शामिल ना किया जाए, लेकिन पंडित नेहरू ने उसकी भरपूर तायीद की, उर्दू के लिए कोशिश की और उर्दू को यहाँ कौमी ज़बान में शामिल कर लिया। आज उर्दू हमारे हिंदुस्तान की कौमी ज़बान में शामिल है। अब इसके बाद देखिए फिर यहाँ वही वाक़या है जवाहरलाल नेहरू का और सेठ गोविंद दास का। पंडित नेहरू ने जिन ज़बानों की फहरिस्त पेश की उनमें उर्दू भी थी। इस पर जबलपुर के एक कांग्रेसी सेठ गोविंद दास ने चिल्लाकर पूछा, उर्दू भला किसकी मादरी ज़बान हो सकती है? पंडित नेहरू ने उसी झिल्लाहट के लहजे में चीख कर जवाब दिया, उर्दू मेरी और मेरी दादी की ज़बान है। क्या कहा? उर्दू मेरी और मेरी दादी की ज़बान है। तो इससे भी पंडित नेहरू की उर्दू दोस्ती साबित होती है। फिर मज़मून निगार मोहम्मद रफ़ी अंसारी कहते हैं, उर्दू के फ़रोग़ के लिए, उर्दू की तरक्की के लिए हमेशा उन्होंने मुखलिसाना कोशिशें की और इस बाब में फ़िरक़ा परस्त और मुतासुबों को तुर्की ब तुर्की जवाब देते रहे। तुर्की ब तुर्की एक मुहावरा है, उसके माने सख्त जवाब देना। फरवरी 1958 को अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद की कुल हिंद उर्दू कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास को ख़िताब करते हुए उन्होंने कहा था, मुझे उर्दू के बारे में बिल्कुल फ़िक्र नहीं। वो एक जानदार ज़बान है, इसे मिटाना या ख़त्म करना नामुमकिन है, लेकिन तंग दिली के मुजाहरे पर मुझे अक्सर अफसोस होता है। मेरी ख्वाहिश है कि उर्दू तरक्की करे, फले फूले। तो बच्चों, यहाँ पर हम अपना आज का सबक ख़त्म करते हैं। अगली क्लास में इसे और जारी रखेंगे, लेकिन उससे पहले इसके सवालात देख लें।
नेहरू ने इंदिरा की फरमाइश का क्या जवाब दिया। आसान है जवाब। नेहरू ने इंदिरा की फरमाइश का जवाब देते हुए कहा कि तुमने हर ख़त में मुझे उर्दू का शेर लिखने को कहा था, लेकिन मैंने इस पर अमल नहीं किया कि उर्दू या हिंदी के खतूत सेंसर वाले रोक लेते हैं, वो उनमें कुछ खुफिया माने पढ़ने की कोशिश करते हैं। इतना ही जवाब है इसका। फिर अगला सवाल, क़ाज़ी अब्दुल वदूद ने कमला नेहरू के उर्दू से शगफ़ के बारे में क्या कहा। कहा कि क़ाज़ी अब्दुल वदूद ने कमला नेहरू के उर्दू से शगफ़ के बारे में कहा कि कमला नेहरू उर्दू जानती थीं और वो उर्दू की किताबें पढ़ा करती थीं। फिर फ़िराक़ की ज़बानी जेल यात्रा के दौरान शायरी का हाल सुनकर नेहरू ने क्या जवाब दिया। हमने पढ़ा, क्या जवाब दिया। फ़िराक़ की ज़बानी जेल यात्रा के दौरान शायरी का हाल सुनकर नेहरू ने जवाब दिया, इस बार जेल गया तो तुम रघुपति सहाय से आर सहाय फ़िराक़ हो गए, अगली बार जेल गया तो तुम फ़क़त हाय फ़िराक़ रह जाओगे। फिर मतन के हवाले से जुमलों की वजाहत कीजिए। पहला, उर्दू या हिंदी के खतूत सेंसर वाले रोक लेते हैं। ठीक है, ये कॉमन जुमला है, हर मतन के हवाले से के लिए ये लिखना ज़रूरी है। ये जुमला मोहम्मद रफ़ी अंसारी के लिखे मज़मून जवाहरलाल नेहरू की उर्दू दोस्ती से लिया गया है। फिर क्या लिखना, इंदिरा जी अपने वालिद नेहरू जी से खतूत में उर्दू अशार लिखने की फरमाइश करती थीं, लेकिन नेहरू जी ने कहा जेल में रहकर अशार लिखना मुश्किल है क्योंकि सेंसर वाले उर्दू या हिंदी के खतूत रोक लेते हैं। अब एक तफसीली सवाल है, बहुत अहम है इम्तिहानी नुक्ते नज़र से, 4 मार्क्स के लिए आमतौर पर पूछा जाता है। जवाहरलाल नेहरू की उर्दू दोस्ती के बारे में आप क्या जानते हैं। क्या लिखना है आपको, देख लीजिए। पंडित जवाहरलाल नेहरू की उर्दू दोस्ती बेमिसल थी। उर्दू उनकी और उनके अहले ख़ानदान की ज़बान थी। नेहरू जी ने मौलाना आज़ाद से उर्दू सीखी थी। वो अक्सर बेटी के नाम खतूत लिखते हुए उर्दू अशार लिखते और उनका अंग्रेज़ी ज़बान में तर्जुमा भी करते थे। नेहरू जी उर्दू को उसका जायज़ मुकाम दिलाने के लिए हमेशा कोशां रहे। वो उर्दू अदीबों और शायरों से बहुत क़रीब थे, उनकी बहुत इज़्ज़त किया करते थे, मुशायरों की सदारत और निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम देते थे। उर्दू के फ़रोग़ के लिए उन्होंने मुखलिसाना कोशिशें कीं। उन्होंने कहा था, मुझे उर्दू के बारे में बिल्कुल फ़िक्र नहीं, वो एक जानदार ज़बान है, इसे दबाना या ख़त्म करना नामुमकिन है। मेरी ख्वाहिश है उर्दू तरक्की करे, फले फूले। ये वाहिद और जमा के लिहाज से गैर मौजू लफ्ज़ पर निशान लगाइए। गैर मौजू यानी गैर मुतल्लिक़ लफ्ज़ को आपको अलग करना है वाहिद जमा के लिहाज से। तो यहाँ 3 अल्फाज हैं, एक है वाक़ियात, बरसात, हालात। तो इसमें वाक़ियात जमा है, बरसात वाहिद है, हालात जमा है। तो गैर मुतल्लिक़ कौन सा है, गैर मुतल्लिक़ है बरसात। अब दूसरा अल्फाज आमाल एहसान। अल्फाज जमा है, आमाल भी जमा है, एहसान वाहिद लफ्ज़ है। अल्फाज लफ्ज़ की जमा, आमाल अमल की जमा, एहसान वाहिद लफ्ज़ है और गैर मुतल्लिक़ है एहसान। तीसरा महाफिल, महाफिज, मुमालिक। महाफिल महफिल की जमा, मुहाफिज वाहिद लफ्ज़ है और मुमालिक मुल्क की जमा है, तो गैर मुतल्लिक़ हुआ मुहाफिज। अब यहाँ हिदायत के मुताबिक ख़त कशीदा अल्फाज को तब्दील करना है। यहाँ एक सवाल है, गालिब के अशार क़दरे आसान होते हैं। हिदायत क्या है इसमें, आसान की ज़िद लिखना। आसान की ज़िद आसान है यानी मुश्किल, तो जुमला हो जाता है गालिब के अशार क़दरे मुश्किल होते हैं। फिर हमको जन्नत की हकीकत मालूम है।
خط کشیدہ لفظ جنت، اور ہدایت کیا ہے؟ اس کی جنس بتانا، یعنی جنت مذکر ہے یا مؤنث ہے بتانا، صرف اتنا کافی ہے. تو یہاں جنت جو ہے مؤنث ہے. پھر اردو ایک جاندار زبان ہے. خط کشیدہ لفظ جاندار، جاندار کیا ہے؟ ہدایت کے مطابق اس کا مترادف لکھنا. جاندار کا مترادف کیا ہے؟ زندہ. تو ہوا اردو ایک زندہ زبان ہے. پھر نہرو فرقہ پرستوں کو ترکی با ترکی جواب دیتے رہے. یہاں یہ ترکی با ترکی جیسے کہ میں نے بتایا محاورہ ہے. اس کے معنی کیا؟ سخت، جیسا کہے ویسا جواب دینا. یہاں جملہ بنتا ہے نہرو فرقہ پرستوں کو سخت جواب دیتے رہے. اور آخر میں میرے نام کے تینوں الفاظ جواہر، لال اور نہرو عربی یا فارسی سے آئے ہیں. الفاظ کے بارے میں کیا ہے؟ الفاظ کا واحد لکھنا ہے. الفاظ کا واحد کیا ہے؟ لفظ. تو جملہ بنا میرے نام کے تینوں لفظ جواہر، لال اور نہرو عربی یا فارسی سے آئے ہیں. ہاں تو بچوں اب تھوڑا قواعد کا حصہ ہم پڑھ لیں. معنی کے لحاظ سے جملوں کی دو قسمیں ہیں. کون کون سی؟ ایک جملہ خبریہ اور دوسرا ہے جملہ انشائیہ. جملہ خبریہ اور جملہ انشائیہ یہ جملے کی دو قسمیں ہیں معنی کے لحاظ سے. اب جملہ خبریہ کیا ہے؟ اسے سمجھنے کے لیے آپ کے سامنے 3 مثالیں ہیں. نہرو جی نے احمد نگر کی اسیری کے دوران مولانا آزاد سے اردو کا درس لیا تھا. تو اس کا معنی کیا آتا ہے؟ اس جملے میں نہرو جی کے اردو سیکھنے کی خبر مل رہی ہے. ٹھیک ہے. دوسرا جملہ ہے قاضی عبدالودود سوئٹزرلینڈ کے ایک نرسنگ ہوم میں زیر علاج تھے. اس جملے کے متعلق ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس جملے میں قاضی عبدالودود کے علاج کی خبر ملتی ہے. اسی طرح تیسرا جملہ جوش صاحب پورے تم تراخ کے ساتھ نظم پڑھے جا رہے تھے. اس جملے کے بارے میں اگر ہم دیکھیں اس تیسرے جملے میں جوش صاحب کے نظم پڑھنے کی کیفیت کا ذکر ہے. تو جملہ خبریہ کسے کہتے ہیں یا جملہ خبریہ کی تعریف کیا ہے؟ کسی واقعہ، کیفیت یا صورتحال کی خبر یا اطلاع دینے والے جملے کو جملہ خبریہ کہتے ہیں. جملہ خبریہ ادھر ہونا چاہیے تھا، تھوڑا مس ہو گیا ہے. جملہ خبریہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یادہ کے طور پر بچوں تھوڑے سوال ہیں، ایک ایک جملے کے سوالات ہیں، آپ کو جوابات دینا ہے. تیار ہیں؟ ٹھیک. پنڈت جواہر لال نہرو کو کس زبان سے دلی لگاؤ تھا؟ کس زبان سے دلی لگاؤ تھا؟ یس، پنڈت جواہر لال نہرو کو اردو زبان سے دلی لگاؤ تھا. ایک اور سوال، احمد نگر جیل میں پنڈت نہرو نے کس کی مدد سے اردو سیکھی؟ کس کی؟ ہاں، مولانا آزاد کی مدد سے. مولانا آزاد کی مدد سے اردو سیکھی. اور ایک سوال، پنڈت نہرو اپنے پورے نام کا املا کس طرح لکھا کرتے تھے؟ پنڈت نہرو اپنے پورے نام کا املا جواہر لال نہرو لکھا کرتے تھے. ایک اور سوال، رگھوپتی سہائے فراق یونیورسٹی میں کون سا مضمون پڑھایا کرتے تھے؟ کون سا؟ یس، بالکل صحیح، انگریزی. رگھوپتی سہائے فراق یونیورسٹی میں انگریزی مضمون پڑھایا کرتے تھے. ایک اور سوال، نہرو نے کانگریسی لیڈر سیٹھ گووند داس کے سوال کا کیا جواب دیا؟ نہرو نے کانگریسی لیڈر سیٹھ گووند داس کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، اردو میری اور میری دادی کی زبان ہے. اچھا بچوں،
آج ہم اسی پر اپنی کلاس کو ختم کریں گے. میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. دوبارہ اگلی کلاس میں ملیں گے. اللہ حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂ